बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ाइक़। मैं हूं आपके साथ फ़ाइज़ा शराज़ी। नाज़रीन, हमारे मुल्क में हक़ाइक़ तो इस वक्त देखा जाए तो काफ़ी सूट करते हैं, हवाएं जो है पाकिस्तान के हक़ में हैं और काफ़ी सूट कर रही हैं, लेकिन जो हक़ाइक़ इंडिया की जानिब हैं उनके हक़ाइक़ उनको सूट करते नज़र नहीं आ रहे। जिस तरह से बौखलाई हुई स्टेटमेंट्स नरेंद्र मोदी की जानिब से दी गई हैं, जिस तरह से बार बार ये कहा जा रहा है इस जंग को हारने के बाद कि अभी तो सिर्फ एक चंक था, अभी एक सिर्फ ट्रेलर था, असल मूवी बाकी है जो उन्होंने दिखानी है बकौल उनके। अब एक नई स्टेटमेंट नाज़रीन उनकी जानिब से दी गई है और नरेंद्र मोदी साहब ने जनाब ये गुजरात में रैली से ख़िताब करते हुए कहा है कि पाकिस्तान को दहशतगर्दी से निजात दिलाने के लिए पाकिस्तान के अवाम को आगे आना होगा। सुख की ज़िंदगी जिए, रोटी खाएं, वरना मेरी गोली तो है ही। मतलब ये वो क्या वो धमकी दे रहे हैं, वो क्या कहना क्या चाह रहे हैं? एक दफ़ा मुँह की खाने के बाद और इतनी बुरी तरह शिकस्त खाने के बाद, इतनी हज़ीमत उठाने के बाद भी वो इस तरह की पोजीशन में है कि इस तरह की स्टेटमेंट पाकिस्तान को दें या पाकिस्तान को धमकाएं। इस सब पे बात करते हैं आज के प्रोग्राम में। हमें ज्वाइन किया है मोहम्मद अली दुरानी साहब हैं, साबिक वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात। बहुत शुक्रिया दुरानी साहब आपका हमें ज्वाइन करने के लिए। दुरानी साहब, नरेंद्र मोदी जब से ये जंग हारे हैं ऐसे लग रहा है कि जैसे वो बौखलाए हुए हैं, ना उनको स्टेटमेंट देने की समझ आ रही है, ना उनको बात करने की समझ आ रही है, और हकायक जो सामने रख रहे हैं, जो उनके इंटरनली उनकी जो तमाम सियासी जमातें उनसे डिमांड कर रही हैं, वो हकायक उनके पास है नहीं, एविडेंस उनके पास है नहीं। अब प्रॉब्लम यह है कि वो पाकिस्तान को फिर से धमका रहे हैं। मतलब क्या अब उनके इतनी उनमें हिम्मत रह गई है कि वो दोबारा से पाकिस्तान की आंख में आंख डालें या पाकिस्तान को दोबारा से थ्रेट करें? दुरानी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़ाज़ा, जो इस वक्त की मोदी साहब की सूरत हाल है, मोदी साहब सिर्फ जंग नहीं हारे, वो जुआ भी हार गए। वो एक हारे हुए जवारी की हैसियत है उनकी, क्योंकि उन्हें साफ नजर आ रहा है कि ना आइंदा वो इलेक्शन जीत सकते हैं और ना ही उनके पास कोई ऐसा तरीका है जिसके मुताबिक वो पाकिस्तान को अपने ख्याली तरीके के ऊपर उसके ऊपर से गुजर सके। तो अब वो ऐसी, मतलब जिसे कहते हैं बहकी बहकी बातें कर रहे हैं जिनसे ये लगता है कि जो वाकयात हुए हैं पिछले 8-10 दिनों में, उसका बहुत गहरा असर उनकी ज़हन पे पड़ा है और वो अपनी जो एक रवायती सोच समझ और अक्ल दानिश होती है एक वजीर आजम की, उसके लेवल से भी वो नीचे आ गए हैं। वो यूएन की जो चार्टर है वो भी उनको भूल गया है और इंसानी हकूक भी उनको भूल गए हैं, बल्कि इंसानियत भी भूल गई। तो ऐसी सूरत हाल में वो जो कुछ कह रहे हैं उसकी हैसियत जो है वो एक बहके हुए इंसान की तरह की है। दूसरी तरफ ये है कि बहरहाल वो एक ताकतवर पोजीशन में भी बैठे हुए हैं। ये नहीं कह सकते कि वो कोई आम आदमी है जो सड़कों के ऊपर दीवानावार जो है किसी को गालियां देता फिर रहा है या किसी को बुरा भला कहते फिर रहा है। वो एक इंतहाई अहम पोजीशन पे बैठे हुए दुनिया के अहम तरीन मुल्क के सरबराह हैं। तो ऐसी सिचुएशन में जो जिम्मेदारी है वो इंडियन इंटेलिजेंशिया की, इंडियन आवाम की और इंटरनेशनल फोर्सेस जो है उनकी बहुत बढ़ जाती है कि वो उनकी जो इस वक्त की ज़हनी जो एक फशार है और जो ज़हनी उनका बिगाड़ है उसका मुकाबला करने के लिए उनको महदूद किया जाए और उनके अख्तियारात को चेक में लाया जाए। इंडियन पार्लियामेंट को इस चीज का नोटिस लेना चाहिए। खैर अपोजिशन तो ले ही रही है, लेकिन वो ऐसी बातें ना करें जिनसे ये मजीद ख्याल उन्हें चाहिए कि इनको लिमिट करें ताकि ये दुनिया के अमन के लिए कोई खतरा ना बन सके। पाकिस्तान के लिए तो उन्होंने खतरा बनने की कोशिश की, लेकिन वो खतरा उनके अपने लिए जानलेवा साबित हुआ। अब जो सिचुएशन है इसके अंदर अगर वो दोबारा ऐसा कोई एडवेंचर करते हैं तो वो दुनिया के लिए एक खतरा बनेंगे। लिहाजा ये बहुत अहम डेवलपमेंट है जो कल उन्होंने बात की है, जो उनके ज़हनी जो बिगाड़ है उसकी आईनादार है। एट द सेम टाइम वो गोली की बात कर रहे हैं और जवानों से कर रहे हैं। ऐसे फर्द को, ऐसे बुजुर्ग के बारे में आप क्या कह सकते हैं? तो लिहाजा उनकी ये जो सारी सिचुएशन है इसको इंडिया को इसका नोटिस लेना चाहिए और दुनिया की जो जिम्मेदार कुव्वतें हैं उनको भी इसका नोटिस लेना चाहिए और पाकिस्तान को चाहिए कि
وہ اپنے فورن آفس اور فورن آفس اور جو ان کے جو افینسیوز ہیں ان کے ذریعے وہ پوری دنیا کو ان کی ذہنی حالت کی طرف متوجہ کرائیں۔ درانی صاحب، میں چاہ رہی ہوں کہ مودی صاحب کی جو سٹیٹمنٹ ہے ایک دفعہ وہ سنوا دوں آپ کو بھی اور اپنے ناظرین کو بھی۔ چند سیکنڈ کی وہ سٹیٹمنٹ ہے، ذرا وہ سن لیجئے، پھر میں نیکسٹ کویسچن کی طرف آتی ہوں، ذرا سنوائیے گا۔ پاکستان کو آتنک کی بیماری سے مکت کرنے کے لیے پاکستان کے عوام کو آگے آنا ہوگا، پاکستان کے نوجوانوں کو آگے آنا ہوگا۔ سکھ چین کی زندگی جیو، روٹی کھاؤ، ورنہ میری گولی تو ہے ہی۔ جی درانی صاحب، آپ نے یہ سٹیٹمنٹ سنی ہے۔ اب نریندر مودی صاحب کی ذہنی حالت کے بارے میں آپ نے بھی سوال اٹھایا ہے۔ ظاہر سی بات ہے انٹرنلی وہاں پہ بہت زیادہ پریشر ہے اس وقت نریندر مودی کا، اور جو مودی سرکار کی ایک پالیسی ہے وہ بھی سب کو پتہ چل، جب بھی کوئی الیکشنز ہوتے ہیں اس طرح کا کوئی نہ کوئی مس ایڈونچر کیا جاتا ہے، چاہے وہ اپنے ملک میں کیا جائے، چاہے وہ اس کا الزام پاکستان پہ ڈال کے پاکستان کے ساتھ اس طرح کی کوئی سٹیٹمنٹ کی جائے۔ اب سر، سابق بھارتی وزیر خارجہ ہیں، انہوں نے بھی کہہ دیا ہے کہ پہلگام واقعہ ڈرامہ تھا، مودی نے انتخابی فائدے کے لیے رچایا تھا۔ صرف یہی نہیں، بھارتی انسٹیٹیوٹ کے ڈائریکٹر کی بھی سٹیٹمنٹ سامنے آ گئی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ پی ایف کے 20% انفراسٹرکچر کو تباہ کرنے کا دعویٰ غلط ہے۔ اب انٹرنلی آوازیں اٹھ رہی ہیں، ان کو آئینہ دکھایا جا رہا ہے، لیکن پرابلم یہ ہے کہ یہ جو ہندوتوا سوچ کے اس وقت موجت، میں یہ کہوں گی کہ نریندر مودی صاحب ہیں، وہ اب ڈسے ہوئے بھی ہیں، وہ اب زخمی بھی ہیں، ہزیمت بھی اٹھا رہے ہیں۔ ایسی حالت میں کیا وہ زیادہ خطرناک پہلے سے ثابت ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں، میں خطرناک پہ تو میں آتا ہوں، لیکن پہلے آپ دیکھیں کہ جو اس وقت انہوں نے ڈریس پہنا ہوا ہے وہ خود ان کی ذہنی حالت کا نشاندہی کر رہا ہے۔ مطلب وہ ہی از ناٹ نارمل ایٹ آل، اور وہ ایک مطلب کبھی داڑھی بڑی کر لیتے ہیں، کبھی چھوٹی کر لیتے ہیں، کبھی کچھ کر لیتے ہیں، کبھی کچھ کر لیتے ہیں، کوئی بیان دے دیتے ہیں۔ تو اس لیے اس وقت کا جو ذہنی ان کی حالت ہے، سب سے پہلے تو وہ کوشچن ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو اس وقت انہوں نے دھمکی دی ہے اور جو انہوں نے بات کی ہے، کیا وہ ہمیں نقصان پہنچا سکتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہماری فوج کی موجودگی میں اور ہمارے ایئر فورس کی موجودگی میں، ہماری نیوی کی موجودگی میں، وہ جنگ کے ذریعے پاکستان کو نقصان پہنچانے کی پوزیشن میں اب نہیں نظر آتے، جتنے عوامل نظر آ رہے ہیں ان کی روح سے۔ اب جو خطرہ مودی کی طرف سے ہو سکتا ہے وہ یہ ہے کہ وہ اپنے تمام خزانوں کے تمام دروازے کھول دے گا پاکستان کے اندر دہشت گردی کو فروغ دینے کے لیے، اور وہ غیر روایتی جو جنگی طریقے ہیں ان کے ذریعے پاکستان کے اوپر اپنے offensive لانچ کرے گا۔ وہ سائبر وار بھی کر سکتا ہے، وہ دہشت گردی کو بڑھا سکتا ہے۔ اب اس دہشت گردی کے مقابلے کے لیے افواج نے تو اپنا کام کیا ہوا ہے، انہوں نے بارڈر کے اوپر ان کو لوہے کے چنے چبوا دیے ہیں، لیکن جہاں تک ملک کے اندر جب آپ نے ان کا مقابلہ کرنا ہے تو اس کے لیے آپ کو قومی یکجہتی اور ایک پولیٹیکل سٹرینتھ کا مظاہرہ کرنا پڑے گا، جس کے لیے حکومت کو راست اقدامات اٹھانے پڑیں گے۔ دوسرا، گورننس کو امپروو کرنا پڑے گا۔ تیسرا یہ ہے کہ جو چیلنجز ہیں ان کے مقابلے میں انفراسٹرکچر کو امپروو کرنا پڑے گا۔ ابھی تک ہم نے اپنے شہروں کو سیف سٹیز نہیں بنایا، ہم نے ٹیررزم کو کنٹرول کرنے کے لیے جتنا بھی آرمی چیف کو بھی یہی کہنا پڑا تھا کہ جی جو ہماری گورننس کے گیپس ہیں ان کو ہمارے جوان جو ہے وہ اپنے خون سے فل کر رہے ہیں، ہم نے اپنے گورننس کو گیپس کو فل کرنا پڑے گا۔ اور تیسرا یہ ہے کہ ہمیں ملک کی سطح کے اوپر تمام اپوزیشن اور حکومت کو مل کے پاکستان کے لیے یکجہتی کا مظاہرہ کرنا پڑے گا۔ ابھی دیکھیں حکومت نے وفود بھیجے، اس میں انہوں نے اپوزیشن کو نہیں شامل کرے، چلے وہ ان کا اقدام ہے، وہ خود ہی پھری جا رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں کہ ہماری فوٹو سے اور ہماری گفتگو سے ہی سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو اپنی ذات سے نکل کر، وہ بھی مودی صاحب والی سٹیٹ آف مائنڈ میں نہ آ جائیں کہ وہ اپنے ہی سوچ کے چکر میں آ کے ایسی حرکت کریں کہ وہ اپوزیشن کو بالکل ہی اور عوام کو
بالکل ہی سائڈ ٹریک کر دیں. جی تو یہ ایک بات ہے. دوسری طرف یہ ہے کہ اگر حکومت کچھ نہیں کرتی تو کم از کم اپوزیشن کو ضرور اپنی ایکتا کے ذریعے جو ہے پوری اپنی افواج اور اپنے جو دفاعی ادارے ہیں اور اپنے جو ادارے ہیں انسٹیٹیوشنز ہیں ان کے پیچھے کھڑا ہونا چاہیے اور بھارت کو یہ پیغام دینا چاہیے کہ دہشت گردی کی جنگ میں ہم ہر صورت میں اپنی افواج اور اپنے اداروں کے پیچھے کھڑے ہیں اور ہم جی کسی قسم کا بھی افینسو جو انڈیا کی طرف آئے گا اس کو ہم اپنی یکجہتی سے، جیسے ہم نے جنگ میں ان کو پسپا کیا ہے کہ جی فوج کے پیچھے عوام کھڑی تھی، بالکل آج جو ہے ملک کے اندر بھی ہمیں اپنے اداروں اور اپنے سیکورٹی کے ادارے ہیں ان کے پیچھے اسی طرح عوام کو کھڑا ہونا پڑے گا. اور ہر وہ قوت اور ہر وہ فرد جو پاکستان کے اندر دہشت گردی کے بڑھاؤ میں وہ اپنا کوئی کردار ادا کر رہا ہے اس کے خلاف عوام کو اعلان جنگ کرنا. بالکل درانی صاحب، ایک بڑا اہم پوائنٹ ہے، میں چاہ رہی تھی آپ کا اس پہ ٹیک لیا جائے. سر آپ کا اوپینین چاہیے کہ بہت باریک پوائنٹ، جو میرے خیال میں باریک پوائنٹ ہے کہ پانی اوریجن ہے، یہی پانی کا ایگزیکٹلی ایشو ہے جس پہ ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ اگر ہمارا پانی روکا گیا، اگر ہمارے پانی پہ کسی بھی طرح سے اس کا راستہ جو ہے وہ تبدیل کرنے کی کوشش کی گئی تو اس کو ہم ایکٹ آف وار کنسیڈر کریں گے. سر پانی اوریجن ہے تو پھر بھارت کا تو سارا پانی چین سے آتا ہے. بھارت اس وقت یہ جو اسٹیبلش کرنا چاہتا ہے کہ جہاں سے پانی نکل رہا ہے یا اوریجنیٹ ہو رہا ہے اس کے پاس یہ حق ہے کہ نیچے جہاں پانی بہتا ہے ان ممالک کا پانی روک لے. تو پھر اس کا مطلب چائنا کے پاس بھی ڈیفینیٹلی یہی جب بھارت اسٹیبلش کرے گا تو اس کے پاس بھی آٹومیٹکلی اسٹیبلش ہو جائے گا کہ وہ بھی بھارت کا پانی روک لے. اور اگر کل کو جیسے پاکستان کے ساتھ چائنا علل اعلان کھڑا ہو گیا ہے، اگر کل کو بھارت اس سٹیپ پہ آتا تو اس کا مطلب چائنا بھی اس سٹیپ پہ بھارت کے پانی کو لے کے جا سکتا ہے. دیکھیں بھارت کا جو پانی کے بارے میں سارا مودی صاحب کا فیصلہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ انتہائی لا علمی، کم فہمی اور بین الاقوامی معاملات کو نہ سمجھنے کا آئینہ دار ہے. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ جو دریا اس وقت پاکستان کے حصے میں ہے ان کا پانی روکنا اس وقت تو بھارت کے بس میں نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر وہ ایسا کرتا ہے تو پھر یہ ہے کہ پھر چائنا بھی کر سکتا ہے اور پھر اس کے جواب میں یہ ایکٹ آف وار ہوتا ہے. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اگر ہم یو این کنونشنز کو ڈیپلی اسٹڈی کر کے جائیں گے تو پاکستان کا یہ استحقاق ہوگا کہ وہ ایسی ساری انسٹالیشنز پر جو پاکستان کے عوام کو قتل کرنے کے لیے، ان کا پانی روکنے کے لیے کیے جائے گا، ہم ان کو ایکٹ آف وار کے ذریعے جو ہے ڈیمالش کر سکتے ہیں. اور اس سے پہلے بھی انڈیا جب یہ کوشش کرتا تھا تو کشمیری مجاہدین نے کئی دفعہ ان انسٹالیشن کو جو ہے وہ اڑا دیا تھا جن انسٹالیشن کے ذریعے انڈیا انڈس واٹر ٹریٹی کی وائلیشن کرنا چاہتا تھا. تو اس لیے یہ صرف چائنا ہی نہیں بلکہ پاکستان کو بھی یہ آئینی اور قانونی حق مل جائے گا کہ چونکہ انڈیا اس صورت میں نہیں روک سکتا، اس کو نئی انسٹالیشن بنانی پڑیں گی، پانی کو ڈائیورٹ کرنے پڑے، ہم ان کو ہٹ کرنے کا حق رکھتے ہیں. اس کے بعد جو اگلا نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت پاکستان کے 3 دریا جو ہیں جن کے اوپر بھارت نے قبضہ کیا ہوا ہے، اور وہ ٹھیک ہے انڈس واٹر ٹریٹی میں ہم نے ان کو دیے، لیکن ہم نے ان کو زرعی پانی دیا تھا، اس نے انوائرمنٹل واٹر بھی روک دیا ہے جو کہ یو این کنونشن کی خلاف ورزی ہے. اس کے خلاف اگر آج تک آواز نہیں اٹھائی گئی تھی، آج ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم یہ ڈیمانڈ لے کے جائیں کہ یہ جو راوی، چناب، راوی، ستلج اور بیاس کا جو پانی زرعی پانی انڈیا نے لیا ہے اس کے مقابلے میں جو 30% انوائرمنٹل واٹر ہے وہ آج بھارت ہمیں نہیں دے رہا، اس کا بھی ہم سوال اٹھائیں. اور اس سے بڑا نقطہ جو کہ ہمیں آج اٹھانا چاہیے اور جس کو ہمیں چیلنج کرنا چاہیے بھارت کو، کہ بھارت جو ہے وہ پاکستان کے خلاف جو پوائزن، زہر جو ہے اس کو پاکستان میں دھکیل رہا ہے ان 4 نالوں کے ذریعے جو وہاں سے انڈسٹریل ویسٹ لے کے آتے ہیں، اور جس کی وجہ سے ہمارے ہزاروں نہیں لاکھوں افراد جو ہیں وہ بیمار ہو رہے ہیں، ہمارے جانور جو ہیں وہ پلوٹ ہو رہے ہیں، اور وہ انڈسٹریل ویسٹ کو پاکستان میں بھیج رہا ہے انٹریٹڈ. یہ تو ایک
खुली दुनिया की दहशतगर्दी है जो भारत जो है पोल्यूटेड वाटर के जरिए पाकिस्तान के खिलाफ कर रहा है। इसके ऊपर जो है हमें अब आवाज उठानी चाहिए, और अगर भारत कुछ भी ना हो, हमें कम से कम उस पानी को जरूर रोक देना चाहिए जो भारत जो है जहर पाकिस्तान की, जैसे पाकिस्तान की वेन्स में उलट रहा है। हमारे जानवर उससे मर रहे हैं, हमारे इंसान उससे मर रहे हैं, बच्चे डिफॉर्म हो रहे हैं। तो इन तमाम इश्यूज के ऊपर हमें एक कौमी सतह के ऊपर एक अवेयरनेस पैदा करनी चाहिए और इसके खिलाफ आवाज उठानी। दुरानी साहब, एक आखिरी सवाल सर आपसे। इस वक्त जो भारत ने अपनी पॉलिसी जो हम देख रहे हैं, या जो पॉलिसी उसकी वाज़ेह है हम पर, वो ये है कि भारत में कोई भी अटैक होता है हम दहशतगर्दी की मजम्मत करते हैं कहीं पे भी हो, लेकिन जो ख़ुद ही से करवा के, फॉल्स फ्लैग करवा के पाकिस्तान पे उसका इल्ज़ाम लगा के विदाउट एविडेंस, आप कोई भी जो है वो एविडेंस दिए बग़ैर, हक़ाइक़ सामने रखे बग़ैर पाकिस्तान पे अटैक कर देते हैं। 19 में भी ऐसे ही किया था, अभी भी 25 में भी ऐसे ही हुआ है, अब तो खैर एक वॉर ही स्टार्ट हो गई। तो ये जो एक प्रेसिडेंट सेट की है भारत ने सर, ये बहुत ख़तरनाक है। मेरा पॉइंट ये है कि इस वक्त आपके ख़्याल में कौन सी चीज़ है जो भारत को ड्राइव कर रही है इस सारी प्रेसिडेंट को सेट करने में? क्योंकि अगर हम देखें तो इस वॉर में कोई ख़ास बैरूनी ताकतें भारत के साथ खुल के सामने नहीं थी सिवाय इजराइल के। तो किसी ने भी भारत के बयानिए को ना तो ख़रीदा, ना ही उस तरह से उसके साथ स्टैंड किया। बनिस्बत पाकिस्तान के साथ बहुत सारी ताकतें, बहुत सारे उसके ममालिक, बरादर ममालिक खड़े हो गए थे। तो भारत ये जो अनप्रेसिडेंटेड चीज़ें लेके आ रहे हैं उसको सस्टेन कैसे करेगा सर? और देखिए, ये तो बड़ा क्लियर सा है कि ये जो एक्ट है जो भारत का इस वक्त के इकदामात हैं वो दीवानगी है। बैन ही जो दीवानगी इजराइल कर रहा है, मैं आज आपको प्रेडिक्ट कर दूं कि इजराइल जो कुछ आज फलस्तीन के कर रहा है उसके नतीजे में वो बिल्कुल दुनिया में तनहा रह जाएगा और अमेरिका भी उसकी तरफ देखने में भी बेइज्जती महसूस करेगा। एक वक्त आएगा। बैन ही जो कुछ इस वक्त मोदी साहब कर रहे हैं, देखिए मोदी साहब की तो वैसे अगर हम दुश्मनी में बात करें, उनकी तो तवालत उम्र की दुआ करनी चाहिए कि उन्होंने भारत का वो सत्यानाश कर दिया है जो अभी तक कोई नहीं कर सका था। देखिए, भारत की मेन फाइटिंग फोर्स जो थी वो सिख और वहां के मुसलमान के, ईसाई भी थे। उसने सिखों के खिलाफ, देखें इंडिया ने जो अब तक उनका जो सबसे बड़ा जंगी एजाज है वरम चक्र, वो उन्होंने 22 लोगों को दिया है। उनमें से 11 जो है वो सिख थे और 2 जो थे वो ईसाई और मुसलमान थे। इसका मतलब ये है कि वो मुकम्मल तौर पर जो जंगी उनका एलिमेंट था अपनी फौज का, उससे वो महरूम हो चुके हैं। उन्होंने, पूरी दुनिया ने सिखों के खिलाफ होने वाली भारतीय दहशतगर्दी जो थी उसके लिए उसको जिम्मेदार ठहराया है भारत को, और 5 मगरबी ममालिक ने उसको दहशतगर्दी में मुलविस किया। इसका मतलब ये है, एक तो वो दीवानगी में अगर हमारे खिलाफ दीवानगी कर रहा है तो वो दीवानगी अपने खिलाफ भी कर रहा है, और इस दीवानगी का नतीजा फिर यही होता है कि हमने बहुत से लोगों को जंजीरों में जकड़ा हुआ देखा है। वो अपने आप को, अपनी मईशत को, अपने मुल्क को और इस खित्ते को कमजोर करने पे, तबाह करने पे और इस खित्ते के अमन को बर्बाद करने के लिए वो वहशत फैला रहा है, जिस वहशत के अगेंस्ट जो है पूरी भारतीय कौम को भी इकट्ठा होना चाहिए और रीजन के तमाम, मैं तो ये कहता हूँ कि इंडिया के इर्द गिर्द जितने ममालिक हैं, चाइना हो, जितने जो उसके तमाम के तमाम उसके सफरर्स हैं पाकिस्तान को, उन सब की कॉन्फ्रेंस बुलानी चाहिए कि यार ये क्या हमारे दरमियान में एक जो है वो दहशतगर्द आ गया है जो कि आसपास किसी को जिंदगी का हक नहीं दे रहा, और वो तिजारत जो इंडिया की मईशत की पहचान है, उस तिजारत को वो अपनी दहशतगर्दी के जरिए खुद तबाह कर रहा है। तो ये तो अब उसका तो जो है सो है, हम तो जो कुछ भुगत रहे हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि वो सबसे बड़ा दुश्मन वो अपना खुद है और अपने मुल्क का है, अपने अवाम का है, और अपने मुल्क की सालमियत के खिलाफ इस वक्त मोदी साहब एक जंग में मसरूफ हैं। हम तो दिफा करेंगे ही और हमारे पास कोई वो भी नहीं है, बिल्कुल दूसरा ऑप्शन नहीं है। बहुत शुक्रिया मोहम्मद अली दुरानी साहब, साबिक वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात, आपने हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया। नाज़रीन, एक छोटे से ब्रेक की तरफ जाते हैं, ब्रेक से वापस आते हैं तो मज़ीद डिस्कशन करेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद।